बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, गुज़िश्ता रोज़ पाकिस्तान के दुश्मन अनासर और तहरीक तालिबान के जो दहशतगर्द है एक नया फ्रंट जो है उसको खोला और पाकिस्तान के इंतहाई अहम और खैबर पख्तूनख्वा के सबसे बड़े ज़िले चतराल पे सुबह बल्कि अर्ली इन द मॉर्निंग जो है बुध को हमला किया। ये तकरीबन कहते हैं कि दर्जनों की तादाद में थे, बहुत ज़्यादा तादाद में थे और वहाँ पे 2 सिक्योरिटी चेक पोस्ट है उस पर हमला किया। बड़ा मर्दाना वार मुकाबला किया पाकिस्तान के अस्करी या सिक्योरिटी की फोर्सेस के जवानों ने। 4 ने जामी शहादत नोश किया। इसी तरह ये लड़ाई उनके साथ लड़ी गई। तकरीबन दूसरे दिन तक उनको इंगेज रखा और 12 की तादाद में वो कहते हैं कि जहाँ तक ISPR की जो बयान आया है कि 12 दहशतगर्द जो है उनको मारा गया है और कई को ज़ख्मी किया गया है। अभी ये है कि ये जो मैंने कहा कि चतराल एक इंतहाई अहम ज़िला है हर लिहाज से। अगर आप तिजारती लिहाज से देखें, अगर आप लोकेशन के लिहाज से देखें तो चतराल की सरहदें जो है ना वो ये जो वाखान की पट्टी है इसके साथ अगर आप देखें आगे जाके जो चीन के साथ मिलती है और वाखान जो है ना ये 53 किलोमीटर वाइड एक पट्टी है। ये आगे जो है ना ताजिकिस्तान से मिलती है और अफ़गान हुकूमत का जहाँ तक ताल्लुक़ है तो वो भी वाखान कॉरिडोर के ज़रिए जो है वाखान कॉरिडोर के ज़रिए चाहते हैं कि चाइना के साथ डायरेक्ट एक्सेस लें और पाकिस्तान भी चाहता है कि अक्रॉस वाखान जो है ताजिकिस्तान के से नियरेस्ट जो है वो तिजारत कर सके। इसी तरह सी पैक के लिए चतराल जो है ये एक इंतहा, जिस तरह ग्वादर अहम है यहाँ पे सी पैक के लिए चतराल अहम है। मादनियात के हवाले से अगर हम देखें तो पाकिस्तान इस वक्त ज़्यादा फोकस कर रहा है मादनियात पे, उसको एक्सप्लोर करने, उसमें इंटरनेशनल इन्वेस्टमेंट लाने में। जिस तरह हमारी मिलिट्री के चीफ जो है आसिम मुनीर साहब लगे हुए हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेस्टर्स को जो है मादनियात की फील्ड में उसको अट्रैक्ट करे। तो मादनियात के लिहाज से अगर आप तांबा दे के, अगर आप सोना दे के, अगर आप एंटीमनी दे के, जो भी आप बेहतरीन से बेहतरीन वो मादनी ज़खायर है वो चतराल में पाए जाते हैं। अब ये जो हमला हुआ है बड़ा, अगर आप देखें तो चतराल के जो है अफ़गानिस्तान के आलमोस्ट 3 ज़िलों के साथ इनके बॉर्डर मिलते हैं, कुनड़ के साथ भी और बदख्शान के साथ भी और आगे जाके नूरिस्तान भी ये बॉर्डर उनके साथ मिलते हैं। और जहाँ तक TTP के अस्करियत पसंदों का ताल्लुक़ है तो चतराल पे हमले से पहले रिपोर्ट्स यही है कि पाकिस्तान के इंटेलिजेंस के इदारों ने अमारत इस्लामी काबुल को इन्फॉर्म किया था कि यहाँ पे उनकी एक्टिविटीज़ जारी है और यहाँ से वो कोशिश कर रहे हैं कि पाकिस्तान पे हमला कर सके। लेकिन अनफॉर्चुनेटली अफ़गान तालिबान यानी अमारत इस्लामी ने इस हवाले से कुछ नहीं किया। चतराल के लोगों ने भी बड़ी जवानमर्दी से सिक्योरिटी फोर्सेस का साथ दिया और उनका जो दावा था कि हमने 2 गाँव पे या 3 गाँव पे कब्ज़ा किया है और हमारे उसमें सारे जो है ये प्रोपेगेंडा टैक्टिक्स थे। कोई किसी गांव पे कब्ज़ा नहीं हुआ और 4 सिक्योरिटी एहलकार जो शहीद हुए, इसका मतलब है कि उनका मर्दाना वार मुकाबला किया गया है। 12 दहशतगर्द जो है उनको जहन्नम वासिल किया गया है, दर्जनों जो है कहा जाता है कि उनको ज़ख्मी किया है और उनको वापस जो है रिपोर्ट से ये कि वो वापस अफ़गानिस्तान चले गए हैं। तो अभी पाकिस्तान का जो है गुज़िश्ता 2 सालों से यही मौक़िफ़ रहा है और अफ़गान तालिबान को यही वो कह रहे हैं कि अफ़गानिस्तान की सरज़मीन पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल हो रही है, इसको रोका जाए। और अभी तक अफ़गानिस्तान जो है इसमें अमारत इस्लामी इसमें नाकाम रही है। तो मैं समझता हूँ कि ये मौका है कि स्पेशली अमारत इस्लामी को ये समझना होगा कि सिर्फ डिनाइल से काम नहीं चलेगा और इनकी जो एक्टिविटीज़ है, अगर चतराल जो है पुरअमन नहीं है, अगर वाखान की पट्टी पुरअमन नहीं है, अगर आपके ये जो चीन के साथ मिलते हैं ये पुरअमन नहीं है, तो इसका नुकसान न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि ख़ुद अफ़गानिस्तान को भी है। क्योंकि अगर अफ़गानिस्तान चाहता है कि वो डायरेक्ट एक्सेस करे चाइना के साथ वाखान की पट्टी, तो उनके लिए इस खत्ते को पुरअमन करना पड़ेगा। अभी दहशतगर्दों ने जो है, पहले तो ये था कि निगहार, नीचे खोस्त या
پکتیکا کے ذریعے جو وزیرستان میں ہمارے ساؤتھ وزیرستان، نارتھ وزیرستان، خیبر ایجنسی، باجوڑ اور موہن میں حملے ہوتے تھے. ابھی وہ سیٹل ڈسٹرکٹ بہت بڑا، جس طرح میں نے کہا چترال اسٹریٹجیکلی امپورٹنس، وہاں تک چلے گئے. تو اس سے خود افغانستان کو بھی نقصان ہوگا. ابھی یہ مٹھی بھر دہشت گرد ہے، دونوں ممالک کو یہ ہاسٹیج کیے ہوئے ہیں. تو یہ بڑی بدقسمتی کی بات ہے. پاکستان کی 25 کروڑ کی پاپولیشن ہے اور اس طرح افغانستان کی 4-5 کروڑ پاپولیشن ہے. تو لگتا ہے ایسے کہ 30 کروڑ یعنی 300 ملین کی جو آبادی ہے وہ چند ہزار یا چند سو دہشت گردوں کے اس میں ہیں، ان کے ولکے میں ہے، یا انہوں نے اس کو ہاسٹیج کیا ہے. تو اس کے لیے ایک کنسرٹیڈ ایفرٹ کی ضرورت ہوگی، دونوں اسلام آباد کو بھی اور کابل کو بھی، تاکہ ان سے چھٹکارا حاصل کیا جا سکے. اور پاکستان مسلسل یہی کوشش کر رہا ہے کہ کائنیٹیکلی بھی ان کے خلاف کارروائیاں کی جائے، لیکن ساتھ ساتھ پہلے بھی نیگوسیشن کے ذریعے بھی ایک کوشش کی گئی تھی. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس میں افغان طالبان ایک بنیادی کردار رول ادا کر سکتا ہے، کیونکہ ان لوگوں نے بیعت لیا ہے. افغان طالبان کے جو امیر ہے ملا ہیبت اللہ صاحب، تو ان کو نہ صرف ان چیزوں کو ایٹ لیسٹ کنڈیم تو کرنا چاہیے، کنڈیم نہیں، ان سے ڈسون کرنا چاہیے. یہ بھی بہت بڑی بات ہوگی. اس سلسلے میں پچھلے دنوں ایک فتویٰ بھی آیا تھا، لیکن ان کا خاطر خواہ ان کا اثر نہیں ہوا، کیونکہ فتوے کے بعد کچھ کنفیوژن بھی کریٹ کی گئی تھی. اسی طرح اسی ہی دن ایک اور واقعہ ہوا، وہ تورخم بارڈر پہ. اس میں تو دونوں سائڈ سے ایک یہ ہوا ہے کہ ڈاؤن پلے کیا جا رہا ہے افغانستان سائڈ سے. رپورٹ سے یہ کہ وہاں پہ وہ ایک چیک پوسٹ بنا رہے تھے، اور چیک پوسٹ بنانے کے لیے پروٹوکول یہی ہے کہ اگر بارڈر کے ادھر سائڈ یعنی دونوں سائڈ پہ کوئی بھی ملک کوئی بھی کنسٹرکشن کرتا ہے یا کوئی چیز چیک پوسٹ بناتا ہے تو وہ دونوں ملکوں کی رضامندی سے ہوگا. ایک دوسرے کو انفارم کرنا ہوگا، ایک دوسرے کو اعتماد میں لینا ہوگا. تو یہاں پہ یہ سین ہے کہ افغان طالبان جو دوسری سائڈ پہ ہے وہ کوئی چیک پوسٹ بنا رہے تھے، اور اس پہ پاکستان نے اعتراض کیا اور اس پہ لڑائی چلی. اس کا نقصان کیا ہوا؟ نقصان یہ ہوا کہ بارڈر پوائنٹ جو ہے تورخم سب سے بڑا ٹریڈ اور جو ٹرانزٹ پوائنٹ ہے گڈس کے لحاظ سے. اگر آپ سامان دیکھیں یا لوگوں کی موومنٹ دیکھیں تو وہ تورخم تو اس کو بند کیا گیا، جس سے ہزاروں لوگوں کو مشکلات سامنے آئی. سینکڑوں کی تعداد میں ٹرکس جو ہے وہ پھنس گئے. دونوں سائڈ سے، افغانستان سائڈ سے فروٹس آ رہا تھا، اسی سائڈ سے بھی فروٹ، سبزی وغیرہ یا دوائیاں یا جو چکن وغیرہ لائف اسٹاک وہ جا رہا تھا. وہ تقریباً کافی زیادہ متاثر ہوا. تو میں سمجھتا ہوں کہ ایسے واقعات کو روکنے کے لیے دونوں ملکوں کو مل بیٹھ کے حالات کا جائزہ لینا پڑے گا، کیونکہ اسی طرح اگر چھوٹے چھوٹے واقعات ہوتے ہیں تو یہ جو غربت ہے، یہ جہالت ہے اور یہ جو بدہمنی ہے، یہ اس خطے کی جو ہے اس کا مستقبل ہوگا اور اس کی قسمت بن جائے گی، اور نہیں بننا چاہیے. اس کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ دونوں ملکوں کو، اسپیشلی امارت اسلامی کو TTP کے حوالے سے یا دیگر جو دہشت گرد تنظیمیں ہیں اسی حوالے سے دنیا کے بھی کنسرن ہے اس کو بھی ایڈریس کرنا پڑے گا، اور پاکستان کے جو کنسرن ہے اس کو بھی ایڈریس کرنا چاہیے.